तेरी संग महकने लगे रास्ते और मैं ईमान फातिमा। इश्मा गाड़ी से निकलकर गुस्से में हॉस्पिटल के अंदर दाखिल हुई। कॉरिडोर में जैसे ही पहुंची तो सामने मौजूद उस शख्स को देखकर उसके आसाम मजीद तन गए। दानियाल शेख वो फिदा हो जाने वाली निगाहों से उसे देख रहा था, मगर उसे सरासर इग्नोर करते हुए इमरजेंसी वार्ड के पास पहुंची और उसके दरवाजा धकेलती हुए अंदर दाखिल हुई। उसे यूं अचानक अंदर आते देखकर डॉक्टर चौंक गए। अरे आप अंदर कैसे आ गए? डैड है मेरे, बात करनी है मुझे इनसे। विश्वा ने तीखे लहजे में कहा। वो होश में नहीं है, आप इस तरह बात नहीं कर सकती। डॉक्टर ने हड़बड़ाकर उसे रोकना चाहा कि मुझे पता है होश में है ये इन्होंने जानबूझकर खुद को बीमार किया है। वो गुस्से से फनकारती हुई बेड के पास आई, मगर बेहोश अजमेर खान को देखकर उसके कदम भी ही जम गए। उनका रंग जहर था, वो होश और हवास से बिल्कुल बेगाना लेटे थे। वेक अप डैड, मैं आपका ये ड्रामा मज़ीद बर्दाश्त नहीं करूँगी, उठिए ना। वो गुस्से से बोलते हुए कंधे से झंझोड़ने लगी। पागल हो गई हैं, इन्हें मेजर हार्ट अटैक आया, हद करते हैं आप। डॉक्टर ने सख्ती से उसका हाथ पीछे किया। डॉक्टर ऐसा कुछ नहीं है, ये सब नाटक है। 2 साल पहले भी इन्होंने ये सब जानबूझकर किया था मुझे वापस बुलाने के लिए। ये कुछ भी कर सकते हैं। वो गुस्से से चिल्लाई। विश्वा बस कुछ तो झूक रही है इस बार। दानियाल अंदर आते हुए उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला। विश्वा ने नफरत से उसका हाथ झटक किया। उसकी आंखों से इस वक्त शौले निकल रहे थे। डोंट टच मी मिस्टर दानियाल शेख, अपनी हद में रहना सीखिए। आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे करीब आने की? घिन आती है मुझे आपके वजूद से। नफरत से वो फनकारी। दानियाल ने करब से उसे देखा। कितनी नफरत बरकी थी इसके अंदर। कभी यही लड़की जो दानियाल पर अपनी जान अता करती थी, अपनी मोहब्बत की मिठास से उसकी जिंदगी में अमृत घोला करती थी, और आज यही जो सिर्फ जहर उगल रही थी। वहाँ फिर डॉक्टर ने उसे तफसीर बताई, तब जाकर उसे यकीन आया कि उसकी डैड को वाकई हार्ट अटैक हुआ है। सच्चाई सामने आते विश्वा के कदम लड़खड़ाए, मगर उसको दानियाल ने सहारा दिया, उसे लाउंज में लाकर एक बेंच पे बैठा दिया, जहाँ वो साकित जामुन पर जमीन पर तकने लगी। कुछ देर बाद इसके सर पर किसी ने शिफकत भरा हाथ रखा। विश्वा ने सर उठाकर देखा। अफशा बेगम थी उसकी सौतेली माँ और दानियाल की बड़ी बहन। वो करब से देखती अपने सीने से लगाना चाहती थी, मगर विश्वा ने नफरत से उनका हाथ झटक दिया और तेजी से बाहर खिंचाने पड़ गई। वो हॉस्पिटल के गार्डन में आई और एक सुनसान बेंच पर बैठकर फूट फूट कर रो दी। क्यों? क्यों मेरे साथ ऐसा होता है? क्यों मुझसे कोई रिश्ता संभाला नहीं जाता? क्यों सब मुझे छोड़ देते हैं? वो आसमान की तरफ देख कर चिल्लाई। उसकी आवाज पर इर्द गिर्द खड़े लोग चौंक कर उसे देखने लगे। कुछ देर बाद वो अपने आंसू साफ करते वापिस आई। अब उसका चेहरा हर किस्म के एहसास से आ रही था, जैसे कोई पत्थर की मूरत हो। उसने एक सैर नजर अफशा बेगम पर डाली और उनसे सिर्फ फासले पर दूसरे बेंच पर बैठ गई। रात से दिन गुजरा और दिन से दोबारा हाथ आ गए। अंदर अजमीर खान की सर्जरी चल रही थी। कई घंटों के तवील इंतजार के बाद बिला आखिर डॉक्टर बाहर आए और सर्जरी के कामयाब होने की दलील सुनाई। जब अजमीर खान को होश आया तो उन्होंने सबसे पहले अपनी लाडली बेटी को ही पुकारा। मुश्मा तड़प कर उनके पास गई। मेरी जान वापस आ गई। उन्होंने मुस्कुराते लहजे में नम आंखों से पूछा। डैड मैं आ गई हूँ वापस, अब ठीक, आप ठीक है ना? मेरा बच्चा आ गया, तुम बिल्कुल ठीक हो। और मोहब्बत पाश लहजे से बोली। मुश्मा ने अपना सर झटकर खामोश हुई। अगले कई दिन तक अजमीर खान को हॉस्पिटल में रहना था। विश्वा रोज आती, बल्कि सारा दिन उनके पास ही गुजारती, मगर इसने एक उसूल बना लिया था। जैसे ही दानियाल के आने का वक्त होता और डैड से इजाजत लेते फौरन वहां से चली जाती। आज भी यही हुआ था। और उसके जाने के बाद अजमीर खान ने सर झुकाया खड़े अपने दामाद प्लस साले साहब को देखा। दानियाल क्या करते फिर हो? उसे मनाने की कोशिश करो। कैसे मनाऊं भाईजान? आप ही बता दीजिए। वो घर ही नहीं आते, यहाँ एक होटल में रह रही है। अब इस सूरत में बताइए मैं कब और कैसे उससे बात करूं? दानियाल झंझला कर बोला। हद होती है यार, वो अभी तक होटल में क्यों रह रही है? तुम अभी तक उसे क्यों मना नहीं पाए? मौका ही नहीं दे रही है उसकी बेटी। पता है ना कितनी जिद्दी है। जिद्दी तो नहीं है जी, तुमने ही बनाया उसे ऐसा। अजमीर खान ने शिकवा किया। हाँ, तब कुछ मैं को करता हूँ। आपकी बेटी ने तो जैसे कुछ किया ही नहीं। कितनी बार माफी मांगो। सब कुछ एक्सप्लेन कर चुका था कि वो सब मेरा माज ही था। इसके बावजूद उस बात को लेकर बैठी है यार। आप ही बताएं अब क्या करूं? पाँव तक में बैठकर उससे माफी मांगे। अब बस नाक रगड़ना बाकी रह गया है। हुक्म दे तो वो भी कर लेता हूँ। दानियाल इंतहाई चिढ़ा हुआ था। अजमीर खान हल्का सा मुस्कुरा दिया। अच्छा फिक्र ना कर, मैं उसे घर ले आऊंगा। ब्लैकमेल करके लाना पड़ेगा, वो ऐसे नहीं मानने वाले। हाँ जी करिए करिए। 2 साल पहले भी आपको एक आइडिया दिया था ना, बीमार होने का। बाद में से मुझे ताने सुनाए थे कि मेरे डैड को धोखा देना मैंने सिखाया है।
یہ بھی کرके دیکھ لیجیے تاکہ کل کو وہ یہ الزام بھی مجھ پر ڈال دے۔ ویسے بھی دنیا جہاں کے جتنے الزامات ہیں نا اسے مجھ پر ہی ڈالنے دیجیے، میرا کیا ہے، میں تو ہوں ہی پاگل۔ دانیال پھٹ پڑا اور ازمیر خان نے بمشکل اپنا کہکھا دبت کیا۔ ویسے مجھے بڑا مزہ آتا ہے جب وہ تمہیں اتنا اریٹیٹ کرتی ہے، ساتھ ہی مجھے تم پر ترس بھی آتا ہے، مگر پھر میری ہنسی نکل جاتی ہے۔ ازمیر خان نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا تو دانیال انہیں کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھتا ہو پاؤں پٹاختا باہر نکل گیا۔ 3 دن بعد جب ازمیر خان کو ہاسپٹل سے چھٹی ملنے لگی تو انہوں نے ضد پکڑ لی کہ اگر وشما ان کے ساتھ خان ہاؤس نہیں جائے گی تو وہ بھی یہاں سے ایک قدم نہیں لیں گے۔ مجبوراً وشما کو ان کے ساتھ چلنا پڑا۔ اب وہ سب خان ہاؤس یا لاؤنج پہ بیٹھے تھے کہ تبھی ایک 4 سال تو بچہ قدم قدم چلتا ہو پاتا ہے اور ازمیر خان کی ٹانگ میں سے لپٹ گیا۔ دادا آگے۔ ازمیر خان نے ایک نظر اپنی لاڈلی بیٹی کو دیکھا اور پھر اس بچے کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ وشما یہ منظر دیکھ کے ساکت و جامد رہ گئی، اس سے اپنا سر نیچے کرتے میں آنسو میں سب کرنے لگے۔ اسے کتنا کچھ یاد آیا تھا۔ وشما مزید وہاں نہیں رک سکتی تھی، وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کمرے کے سناٹے میں وہ بیڈ پر روتے ہوئے لیٹی تو ماضی کا ایک لمحہ ایک دکھ فلم کی طرح اس کی بند آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ اور پھر صرف 18 سال کی ایک معصوم سی لڑکی تھی جب اسے کالج کے فنکشن میں مشہور آج دانیال شیخ سے محبت ہو گئی۔ وہ دانیال کی آواز کی دیوانی تھی، اس کے شور اتنے شوق سے سنتی کہ ایک دن اس سے ملنے کے لیے ریڈیو اسٹوڈیو وہیں پہنچ گئے، اور وہ بھی نہایت مہنگے ترین گفٹس لے کر۔ وہ قیمتی تحائف دیکھ کر دانیال کی لالچی منگے کا شمع کی نیت بدل گئی۔ شمع نے دانیال کو اکسایا کہ وہ وشما سے دوستی کرے تاکہ میوزک کی دنیا میں سنگر بننے کا اس کا راستہ ہموار ہو سکے۔ دانیال اس بات پر بہت بڑکا، اس نے غصے سے شمع کی اسکٹیا پیشکش کو ٹکرا دیا، مگر شمع نے خود کو جان سے مارنے کی دھمکی دے کر اسے مجبور کر دیا۔ دانیال نے وشواس سے دوستی کی اور باتوں باتوں میں ذکر کیا کہ وہ پاپ سنگر بننا چاہتا ہے۔ معصوم وشواس اس کی محبت میں اندھی سے اس نے فوراً اپنے ڈیڈ مشہور میوزک ڈائریکٹر ازمیر خان سے اس کی ملاقات کروا دی۔ ازمیر خان کو دانیال کی آواز پسند آئی، انہوں نے اسے البم کے لیے سائن کر لیا، اور پھر اپنی لاڈلی بیٹی کی فرمائش پر ازمیر خان نے پہلے البم کی سائننگ پارٹی کی بڑی محفل میں دانیال اور وشما کی شادی کا اعلان کر دیا۔ دانیال کے لیے کسی بڑے جھٹکے سے کم نہیں تھا، وہ ساکت رہ گیا، مگر شمع بہت مطمئن تھی۔ دانیال کو پتہ چل چکا تھا کہ وشما کو یہ پٹی خود شمع نہیں پڑھائی ہے تاکہ وہ وشما کو اپنی جال میں پھنسا سکے۔ اس بات پر دانیال اور شمع کے درمیان شدید لڑائی اس نے جب ازمیر خان کو چاہ کر انکار کرنے کے لیے کہا تو شمع نے سوسائڈ کرنے کی کوشش کی، کیونکہ وہ چاہتی تھی وہ ہر حال میں وشما سے شادی کرے۔ اس نے مجبوراً وشما سے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ شمعی کے کہنے پر دانیال نے شادی کی پہلی رات سے ہی وشما کے جوس یا دودھ میں نیب کی کوریاں ملانا شروع کر دی تاکہ اس سے کوئی ازواجی تعلق نہ رکھے۔ پہلی ہی رات جب وشما نیند گنود کی حالت میں دانیال کے سامنے اپنے بچپن کی محرومی اور اس سے اپنی بے پناہ محبت کے اظہار کر رہی تھی تو دانیال کا ضمیر بری طرح جھنجھوڑ اٹھا۔ دانیال سے یہ بوجھ سہا نہ جا رہا تھا، وہ اسی وقت اپنی بیوہ بہن افشا بیگم کو لے کر ازمیر خان کے پاس گیا، انہیں ساری سچائی بتائی کہ وہ وشما کو اپنے طریقے سے سب سچ بتا دے، مگر ازمیر خان نے اپنی بیٹی کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے سچائی کو چھپائے رکھنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد دانیال اور وشما اسلام آباد شفٹ ہو گئے تاکہ شمع کے والدی کے عذاب سے دور رہ سکیں، لیکن وہاں جانے سے پہلے ازمیر خان اور افشا بیگم سے شادی کروا دی۔ اسلام آباد میں وشما کی زندگی بہت خوشحال گزر رہی تھی۔ ان دنوں وہ پریگننٹ تھی اور کچھ دن رہنے کے لیے کراچی واپس آئی۔ وہ شمع کو صرف دانیال کی ایک پرانی دوست سمجھتی تھی، اسے حقیقت کا علم ہی نہیں تھا۔ شمع ان دونوں کو کی محبت دیکھ کر چل پڑی، اسے دانیال کی برتھ ڈے پارٹی میں ماضی کا ایک کڑوا سچ اگل دیا۔ وشما نے بے یقینی سے پہلے دانیال کو دیکھا، پھر اپنے ڈیڈ کو جب لب پیچھے سر جھکائے کھڑے تھے۔ ان کے انداز سے سمجھ کی سچ ہے یہ۔ دانیال اسے اپنی محبت کا یقین دلانے لگا۔ وشما میں جاگتا اپنی ماضی میں غلطی کی، مگر یہ سچ میں تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ مگر وشما نے نفی میں سر ہلا دے پیچھے قدم بڑھائے تھے۔ اسی دوران وہ پیچھے لگی میز سے ٹکرا کر پیٹ ایبل زمین پر گر کی۔ اس کی اس دل خراش چیخ سے وہ پورا ہال گونج اٹھا۔ دانیال نے تڑپ کر اسے گود میں اٹھایا، ہاسپٹل کی طرف بھاگا، مگر افسوس اس کا 4 ماہ کا حمل ضائع ہونے کا تھا۔ اس کا بچہ مر چکا تھا۔ جب وشما کو ہوش آیا اور اسے پتہ چلا اس کا بچہ اب اس دنیا میں نہیں رہا تو اس نے آنکھ سے ایک آنسو تک نہیں بہایا۔ وہ جیسے گمسم سی ہو گئی، اس کا دل پتھر کا بن چکا تھا۔ وہ تو اسی پل اندر سے مر چکی تھی جب اسے پتہ چلا کہ دانیال نے اس سے کبھی محبت ہی نہیں کی تھی، وہ صرف شمع کی وجہ سے اس کے قریب آیا تھا۔
وہ چیخنا چاہتی تھی، دہاڑے مار مار کر رونا چاہتی تھی، مگر اس کے آنسو خشک ہو چکے تھے۔ اس نے دانیال سے طلاق لینے کا فیصلہ کیا، مگر دانیال نے طلاق دینے سے صاف منع کر دیا۔ اس کے ڈیڈ نے بھی اس معاملے میں دانیال کا ہی ساتھ دیا۔ اپنوں کے اس رویے سے بددل ہو کر وشوا نے لندن میں مقیم اپنی سگی ماں نتاشا کو فون کیا اور ان کے پاس شفٹ ہو گئی۔ نتاشا کب سے رابطہ کرنا چاہتی تھی، مگر وشوا نے ہمیشہ نفرت سے انہیں دھکار دیا تھا، لیکن اب اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ نتاشا نے جب لندن بلا کر اس کے باپ ازمیر خان کو بلیک میل کرنا شروع کیا تو وشوا نے نتاشا کو بھی چھوڑ دیا۔ لندن میں ہی ازمیر نے اپنے ایک دوست کے یہاں وشوا کے ٹھہرنے کا انتظار کیا اور اس سے ہر ممکن طریقے سے معافی مانگنے کی کوشش کی۔ وشوا نے اپنے باپ کو اس شرط پر معاف کیا تھا کہ وہ کبھی اس کے سامنے دانیال کا نام نہیں لیں گے اور نہ ہی اسے کبھی پاکستان واپس آنے کا کہیں گے۔ اور میرے ڈیڈ کے بھیجے ہوئے پیسے بھی اس شرط پر استعمال کرتی تھی، اور ازمیر خان مجبوراً چپ رہے۔ پھر جب 2 سال پہلے وشوا نے اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر کے ایک بڑی کمپنی میں جاب شروع کی تو اس کے ڈیڈ نے جان بوجھ کر ہارٹ اٹیک کا ناٹک رچا کر اسے پاکستان بلایا، مگر یہاں آ کر جب اسے پتا چلا کہ وہ ہارٹ اٹیک نکلی تھا، وہ ان سب پر بری طرح بڑک اٹھے۔ اسے دانیال کو نفرت سے بہت کچھ سنایا اور دوبارہ ان کی زندگی سے دور چلی گئی۔ اور اب جب دوبارہ اسے ڈیڈ کے ہارٹ اٹیک کا فون آیا تو وہ غصے میں اسی ارادے سے واپس پاکستان آئی تھی کہ اس بار بھی یہ لوگ کوئی ناٹک کر رہے ہوں گے، مگر یہاں آ کر پتا چلا کہ اس بار ڈیڈ کا ہارٹ اٹیک نکلی نہیں تھا، بلکہ بالکل سچ تھا۔ وہ بے بس ہو گئے تھے۔ دانیال کو دوبارہ اپنے سامنے دیکھ کر اس کے سارے زخم پھر سے ہرے ہو گئے تھے، اور آج تو اس کے ضبط کا آخری بندھن بھی ٹوٹ گیا جب اس نے اپنے اس چھوٹے بھائی کو دیکھا۔ ماضی کا ایک ایک دکھ، خاص طور پر اپنے بچے کا ضائع ہونا، سب یاد آیا۔ اگلی صبح وہ تیار ہو کر سیڑھیوں سے نیچے اتری تو اس کی ڈیڈ ازمیر خان نے اسے گہری حیرانگی سے دیکھا۔ ارے وشما بیٹا، اتنی صبح تیار ہو کر کہاں جا رہے ہو؟ آفس جا رہی ہوں ڈیڈ۔ کیا ہے نا، غیر لوگ میری جائیداد پر قبضہ کر کے بیٹھے ہیں۔ یہ ساری جائیداد اور کمپنی پر صرف میرا حق ہے۔ اب بےایمان لوگوں کو اوقات تو یاد کروانی ہی پڑے گی نا۔ وشما ایک ایک لفظ پر زور دے کر بول رہی تھی۔ افشاں بیگم نے گھبرا کر اسے دیکھا، جبکہ ازمیر خان بالکل پرسکون انداز میں پرناش نہ کر رہے تھے۔ انہوں نے گفتگو کے دوران ایک بار بھی وشما کو نہیں ٹوکا۔ وشما اپنا ناشتہ کمپلیٹ کرتے اٹھی اور دل پر بول باہر کی جانب بڑھ گئی۔ جب وشما باہر نکل گئی تو افشاں بیگم نے تڑپ کر اپنی شوہر کو دیکھا۔ ازمیر، یہ سب کیا ہے؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ دانیال ایسا نہیں ہے۔ وہ کمپنی پر قبضہ نہیں کرنا چاہتا، وہ تو صرف آپ کی غائب موجودگی میں وہاں سب کچھ سنبھال رہا ہے۔ آپ نے تو خود اتنی بار اسے کہا ہے کہ وہ آپ کی کمپنی کو خود ہی ٹیک اوور کر لے، لیکن اس نے کبھی بھی اس بات کی حامی نہیں بھری۔ آپ نے وشما کو ایک بار بھی سچ ایکسپلین کیوں نہیں کیا کہ وہ لالچی نہیں ہے؟ ازمیر خان نے مسکرا کے چائے کی آخری چسکی لی۔ ارے بیگم، میرے ایکسپلین کرنے سے کیا ہوگا؟ وہ مانے گی کیا؟ نہیں نا۔ اور سچ کہوں تو میں خود چاہتا ہوں یہ دونوں لڑیں جھگڑیں، لیکن کم از کم ایک دوسرے سے بات تو کرے یار۔ جب تک یہ دونوں لڑیں گے نہیں نا، ایک دوسرے کے سامنے آ کر بڑات نہیں نکالیں گے، تو ان کے بیچ کی دوری کیسے ختم ہوگی؟ ان کی صلح کیسے ہوگی؟ سب ٹھیک کرنے کے لیے بات کرنی پڑتی ہے۔ اب یہ شروع ہو جائیں گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ازمیر خان کی منطق بھی نرالے تھی۔ افشاں بیگم نے اپنا سر تھام لیا۔ اللہ خیر کرے، مجھے تو بہت سر ڈر لگ رہا ہے۔ ارے ڈونٹ وری، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں اپنی بیٹی کو اچھے سے جانتا ہوں، زیادہ دن اگنور نہیں کر پائے گی۔ ازمیر خان کے تسلی دینے پر وہ سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وشوا کچھ ہی دیر میں کمپنی کے ہیڈ آفس پہنچ گئے، کسی طوفان کی طرح دانیال کے کیبن کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے۔ کیبن کے اندر دانیال چیئر پر بیٹھا اپنے جونیئرز کو کچھ اہم انسٹرکشنز دے رہا تھا۔ وشوا کو اچانک سامنے دیکھو پوری طرح چونک اٹھا۔ وشوا کے چہرے پر حقارت اور غصے کے تاثرات تھے۔ کیا بات ہے؟ دوسروں کی چیزوں پر حق جمانا، قبضہ کرنا آپ کی پرانی عادت ہے نا مسٹر دانیال شیخ، وشوا نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ دانیال نے گہرا سانس لیا اور اسے کیبن میں موجود باقی ملازمین کو ہاتھ کے اشارے سے باہر جانے کا کہا۔ ملازمین جلدی سے باہر نکل کے اور دروازہ بند ہو گیا۔ اب کیبن میں وہ دونوں اکیلے تھے۔ دانیال اپنی کرسی سے اٹھا اور انتہائی سنجیدگی سے چلتا ہوا وشوا کے بالکل سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وشوا، میں یہ سب صرف اس سے تمہارے ڈر کے کہنے پر کر رہا ہوں۔ انہوں نے مجھے یہ کمپنی سنبھالنے کا کہا تھا۔ میں ایسا کیوں کروں گا؟ مجھے تمہاری کمپنی پر قبضہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دانیال نے اپنی صفائی پیش کرنی چاہیے۔ ہاں بالکل، کیوں ضرورت ہوگی آپ کو؟
विश्वा ने तलखी से हंसकर कहा, जिस इंसान का हर साल एक नया एल्बम मार्केट में आता हो, जो करोड़ों कमाता हो, उसको क्या जरूरत है हमारी इस कंपनी का। मगर क्या है ना मिस्टर तान्याक्षे, इंसान की फितरत बड़ी अजीब है। वो करोड़ों भी कमा ले तो उसके अंदर अरबों का लालच बढ़ जाता है। आपको क्या पता, आप तो कुछ भी कर सकते हैं। जो इंसान किसी के जज्बात का खून कर सकता है, वो किसी को हार्ट अटैक करवाने के लिए गलत मेडिसिन का यूज क्यों नहीं कर सकता। हो सकता है आपने मेरे डैड को खुद ये हार्ट अटैक करवाया हो ताकि उनकी कंपनी पर कब्जा कर सके। विश्व अपनी जुबान को लगा तो दानियाल ने तिरमिला कर कहा, क्यों दूं लगाम। विश्व ने उसकी आंखों में आंखें डाली। मुझे तो लगता है अब हमें इस मामले में पुलिस को इन्वॉल्व इन्वॉल्व कर लेना चाहिए, क्योंकि डैड के हार्ट अटैक के पीछे यकीनन आप ही होंगे। वरना मेरे डैड तो काफी हट्टे कट्टे और हेल्दी थे। हो सकता है आपने ये सब गेम खेली हो ताकि इनकी कंपनी को हथियाया जा सके। और देखिए ना, उनके बीमार होते ही सारी कंपनी का बर्डन आप पर आ गिरा। आपने बड़े मखदूम बनकर सबकी हमदर्दियां बटोरते हुए कंपनी को संभाल दिया। लोगों के सामने हीरो भी बन गए और आपका असल मकसद भी पूरा हो गया। पागल हो गई है तो सोचती भी हो कि जुबान से क्या बकवास निकाल रही हो। दानियाल के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। इतना नीच और घटिया समझा है तुमने मुझे। दानियाल ने एक झटके से अपनी तरफ खींचकर उसकी कमर में हाथ डाले सख्त लहजे में कहा, छोड़िए मुझे। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की। उष्मा गुस्से से तिल मिला उठे। फिर उसने अपने दोनों हाथ दानियाल के चौड़े सीने पर रखे उसे पीछे धकेलने की कोशिश की। दानियाल की ये कुर्बत आज भी विश्वा के लिए जानलेवा थी। उसका दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि उसे लगा बाहर आ जाएगा। दानियाल की सांसों की गर्मी, उसके क्लोन की महक विश्वा की हवासों पर छाने लगी। विश्वा को अंदर ही अंदर खौफ महसूस हुआ कि अगर वो कुछ देर और इस तरह दानियाल के इतने करीब रही तो राख का ढेर बन जाएगी। दानियाल आहिस्ता से अपने गिफ्ट के लिए गिरते हट गया। फिर दोनों बाजू सीने पर बांधकर उसे गौर से देखने लगा। सफेद पेंटकोट में ऊंची टील बनाए गुस्से से सुस्त चेहरे के साथ खड़ी विश्वा इस वक्त दानियाल को सीधी अपनी दिल में उतरती महसूस हुई। विश्वा, जब किसी पर इतना बड़ा इल्जाम लगाते हैं तो उसका प्रूफ भी देते हैं। तो बिना सोचे समझे इतना बड़ा मुझ पर इल्जाम लगा दिया कि भाईजान को मैंने कोई ऐसा जहर दिया जिनसे उनको हार्ट अटैक आया। तुम शायद वो भूल रही हो, सिर्फ तुम्हारे डैड नहीं, मेरी बहन के शोहर भी हैं। मैं इतना घटिया हो सकता हूँ ये तुमने कैसे सोच लिया। माजी का तजुर्बा है आपके साथ, ऐसे ही नहीं इल्जाम लगा दिया। तो इंसान किसी को अपना मोहरा बनाकर कामयाबियां हासिल कर सकता है, वो कुछ भी कर सकता है, किसी का भी कत्ल कर सकता है। हो सकता है आपका अब भी शमा के साथ कोई नाजायज ताल्लुक हो और उसके कहने पर ये कर रही हूँ सब, क्योंकि आपको तो अपने जहन से सोचने नहीं आता ना। वो जहर खुन लहजे में बोले, वैसी तो नहीं थी। मेरी विश्वा तो बहुत नन्मो नाजुक और सबसे मोहब्बत करने वाली थी। किसी का अनजाने में भी दिल नहीं दुखाती थी, मगर अब तुम इतनी बड़ी बड़ी और जहरीली बातें कह देती हो। एक बार भी नहीं सोचती दूसरे इंसानों पर क्या बीतती है। मैं इतराफ करता हूँ, मैं शमा की बातों में आकर उसे अपनी मोहब्बत समझकर हर गलत सही में उसका साथ देता रहा। लेकिन विश्वा, तुम्हारी इस पाकीज़ा मोहब्बत ही मेरे दिल को छू लिया। तुमने मेरे मुर्दा ज़मीर को फिर से जिंदा कर दिया। क्या वो 6 महीनों में तुमने मेरी वो मोहब्बत दे ही देखी? क्या मेरी मोहब्बत में कोई कमी थी? कोई फ़रेब था? बताओ मुझे। क्या मैंने इन 6 महीनों में तुम्हारी आँख में एक आंसू भी आने दिया? बोलो विश्वा। दानियल उसके कंधे को थामे हुए उसे एक्सप्लेन करते हुए अब उससे सवाल करता जा रहा था। उसकी बात पर विश्वा को भी यकीन था, मगर विश्वा ने अपने दिल पर पत्थर रखते अपनी नजरें फेरी और इंतहाई काटता लहजे में बोली, मुझे आपसे कोई बात ही नहीं करनी। अब आप बाहर जाइए। अब इस ऑफिस में जब भी मैं आपको बुलाऊंगी तभी आप अंदर आएंगे। आज के बाद आप मेरे पर्सनल असिस्टेंट के तौर पर काम करेंगे। मेरी चाय पानी, मेरे ऑफिस की सफाई, फाइल्स की सेटिंग, ये सब कुछ अब आप ही करेंगे मिस्टर दानियल शेर। यानी आसान लफ्जों में अब आपको मेरा नौकर बनकर रहना होगा। उसकी आंखों में आंखें डालकर अपनी पूरी अना के साथ बोली। दानियाल ने विश्वा के चेहरे पर फैली इज्जत को देखा और उसके लबों पर एक दिलकश मगर बोझल मुस्कुराहट उभरी। अगर तुम्हारी खुशी इसी में है विश्वा, तो मुझे ये भी मंजूर है। वो जज्बाती होकर उसके गुलाबी रुखसार को छूने के लिए अपना हाथ बढ़ाने ही रखा था कि विश्वा ने तड़प कर 2 कदम पीछे लिए। मुझे छूने की कोशिश भी मत कीजिए। नौकर है तो नौकर बनकर रहिए, वो सैड लहजे में बोली और उसे बाहर जाने का इशारा करके अपनी कुर्सी पर बैठ गई। दानियाल ने गहरी नजर उस पर डाली, चुपचाप केबिन से बाहर निकल गया। पूरा दिन विश्वा ने दानियाल से नौकरों की तरह ही काम किया। उससे अपनी अना की तस्कीन के लिए दानियाल की हर मुमकिन तस्दीर की। यहाँ तक कि दानियाल ने कंपनी के साथ जो नया एल्बम साइन किया था
और जिस गाने की शूटिंग होनी थी विश्वा ने वो करोड़ों का कॉन्ट्रैक्ट भी मंसूख कर दिया। पूरा दिन उसे एक पल के लिए सर उठाने की भी फुर्सत न मिली थी। रात काफ़ी हो गई थी। विश्वा अहम पारिस देखने में इस हद तक मगन थी कि उसे वक्त का अंदाजा ही नहीं हुआ। जब वो थक कर अपने ऑफिस से बाहर निकली तो पूरा ऑफिस खाली हो चुका था और तमाम मुलाजिमीन जा चुके थे सवाए दानियाल के। वो वहीं लाउंज की कुर्सी पर बैठा मोबाइल इस्तेमाल कर रहा था। विश्वा को बाहर निकलता देखकर इसने फौरन मोबाइल बंद किया और उठ खड़ा हुआ। आप अभी तक यहाँ क्या कर रहे हैं मिस्टर दानियाल? विश्वा ने चौंक कर पूछा। मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। मैंने सोचा रात ज्यादा हो गई है तो वहाँ इकट्ठे चलते हैं। और वैसे भी तुम्हारे डैड की तबीयत भी पूछना थी। दानियाल ने नरमी से कहा। कोई जरूरत नहीं है। आप अपने घर जा सकते हैं। मैं जैसी आई हूँ वैसे ही अकेली चली जाऊंगी। विश्वा ने तनक कर जवाब दिया। ओके फाइन, चलते हैं फिर। तुम अपनी गाड़ी में चले जाना, मैं अपनी गाड़ी में चला जाऊंगा, मगर मैं तुम्हारे घर जरूर जाऊंगा। दानियाल ने बड़े इत्मीनान से कहा तो विश्वा तिल मिला कर रहते। वो दोनों लिफ्ट की तरफ बढ़े और जैसे लिफ्ट के अंदर सवार हुए अभी लिफ्ट चंद सेकंड ही चली थी कि यकायक एक जोरदार झटके के साथ लिफ्ट रुकी और पूरे ऑफिस की लाइट बंद हो गई। हर तरफ को अंधेरा छा गया। ये लाइट कैसी चली गई? विश्वा की आवाज में घबराहट से। शिट, मुझे लगता है नीचे गार्ड्स ने ऑफिस खाली हो चुका समझकर मेन स्विच ऑफ कर दिया। रुको, मैं कॉल करता हूँ। दानियाल ने जल्दी से अपना मोबाइल निकाला, मगर अभी वो नंबर मिला ही रहा था कि उसका मोबाइल बैटरी डेड होने की वजह से ऑफ हो गया। व्हाट द हेल, इसे भी अभी बंद होना था। दानियाल झंझला कर बोला। हद होती है किसी चीज की। इतनी देर से अगर आप ऑफिस में बैठे थे तो नीचे गार्ड को बता नहीं सकते थे कि हम अभी अंदर मौजूद हैं। हमारे निकलने के बाद लाइट्स ऑफ कीजिएगा। मगर आपसे कभी कोई काम ठीक से नहीं हो सकता। विश्वा ने गुस्से और डर के मारे दानियाल पर चीखना शुरू कर दिया। विश्वा रिलैक्स, अपने मोबाइल से भाईजान को कॉल करो। उन्हें कहो कि नीचे गार्ड को फोन करके लाइट्स ऑन करवाए। दानियाल ने मशवरा दिया। विश्वा ने कांपते हाथों से अपने हैंडबैग से मोबाइल निकाला और अजमेर खान का नंबर डायल किया, मगर दूसरी तरफ से कॉल रिसीव नहीं हुई। उसने 3-4 बार लगातार ट्राई किया मगर अजमेर खान फोन ही नहीं उठा रहे थे। डैड डैड फोन नहीं उठा रहे। विश्वा की आवाज इस बार खौफ से नम हो गई। ओके कोई बात नहीं, रिलैक्स विश्वा, हम दोबारा ट्राई करेंगे। तुम बस घबराना मत। दानियाल ने प्यार से कहा। वो अच्छी तरह जानता था कि विश्वा को क्लास्ट्रोफोबिया है, इसलिए वो उसे काम डाउन करने की कोशिश कर रहा था। मगर विश्वा पूरी बुरी तरह घबरा चुकी थी। लिफ्ट की वो छोटी बंद जगह और खुप अंधेरा उसके असाब पर सवार हो चुका था। उसका दम घुटने लगा था और दिल की धड़कन बेकाबू हो रही थी। वो घबराती हुई लिफ्ट की दीवार से टेक लगाकर वही जमीन पर बैठ गई। दानियाल ने जब विश्वा की खींच सुनी तो वह एक पल गवाए बगैर जल्दी से जमीन पर उसके करीब बैठ गया। उसमें विश्वा के मोबाइल की टॉर्च रोशन की और रोशनी का रुख दूसरी तरफ कर दिया ताकि खूब अंधेरा खत्म हो सके। उसके घुटनों पर अपना हाथ रखकर उसका ध्यान बटाने के लिए माजी के उन हसीन और रोमानवी दिनों की याद दिलाने लगा ताकि विश्वा का खौफ कम हो सके। मगर उन यादों ने विश्वा के उस सख्त का बंधन तोड़ दिया। वो मासी की तलखियों को याद करके फूट फूट कर रोने लगे। यहाँ तक कि उसकी खिंचकियां बन गई और शदीद घबराहट की वजह से उसे सांस लेने में शदीद दिक्कत होने लगी और वह सीना पकड़कर हाँफने लगी। विश्वा, विश्वा मेरी जान, सांस लो, लंबा सांस लो। दानियाल ने तड़पते हुए कहती। विश्वा का चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में लिया तो वो गहरी गहरी सांस पड़ने लगी, मगर उसका जहन अभी भी शायद खौफ से उलझा था और उसे उसी खौफ से निकालना था। इसीलिए दानियाल ने बगैर कुछ सोचे विश्वा की सांसों को बहाल करने के लिए अपनी गर्म सांसें विश्वा की उखड़ती हुई सांसों के साथ ऐसे उलझा दी कि विश्वा का सारा खौफ, सारा गुस्सा, सारी दुनिया एक पल में गायब हो गई। विश्वा चाहकर भी खुद को दानियाल की इस जानलेवा सैर अंगाए कुर्बत से दूर नहीं कर पा रही थी। दानियाल का गहरा और शिद्दत से भरपूर लम्स विश्वा के वजूद की सारी तलखी को अपने अंदर समेट रहा था। उसकी उखड़ती हुई सांसें अब दानियाल की सांसों के साथ मिलकर एक मतवासन ताल में बदल चुकी थी। इसी सहर अंगेज और मदहोशकुन लम्हे में विश्वा के मोबाइल की तेज टिंगटों ने दोनों को कोश की दुनिया में वापस ला खड़ा किया। विश्वा ने वह जैसे ख्वाब से चाहते हुए दानियाल के सीने पर हाथ रखा और उसे पूरी ताकत से पीछे धकेला। दानियाल भी हड़बड़ा कर पीछे हुआ। उसकी सांसें अब भी तेज चल रही थी और आंखों में विश्वा के लिए वही पुराना गहरा खुमार था। विश्वा का पूरा वजूद कांप रहा था। उसके लग दानियाल के लम्स की गर्मी से अब भी दहक रहे थे। उसने शर्मिंदगी, गुस्से और जज्बात के मिले जुले तासुरात के साथ दानियाल को देखा, जिसने अभी अभी उसके सारे उसूलों और बनावटी नफरत को एक पल में पगला कर रख दिया था। फिर जल्दी से जमीन पर गिरे मोबाइल को उठाया। अजमीर खान की कॉल आ रही थी। विश्वा ने फौरन दानियाल से मुंह फेरा और कांपते हुए हाथों से कॉल रिसीव करके मोबाइल कान से लगाया। हेलो डैड,
विश्वा अपनी आवाज को नॉर्मल करने की कोशिश करते हुए बोली, हेलो विश्वा बेटा, तुम कहाँ हो? मैंने अभी तुम्हारी मिस्ड कॉल देखी। फोन साइलेंट पर था तो पता ही नहीं चला। सब ठीक तो है? दूसरी तरफ से अजमीर खान की फिक्रमंद मन आवाज सुनाई थी। डैड, हम ऑफिस की लिफ्ट में फंस गए हैं। यहाँ लाइट्स ऑफ हो चुकी है और लिफ्ट बंद है। मेरा दम घुटता है। डैड प्लीज नीचे गार्ड को फोन करके लाइट ऑन करवाए। विश्वा ने दानियाल की तरफ पीठ करते हुए जल्दी जल्दी कहा, और उसकी आंखों से एक बार फिर आंसू बहने लगे। क्या तुम लोग लिफ्ट में फंस गए हो? अजमीर खान ने हैरानगी का ड्रामा किया। हालांकि वो दिल ही दिल में मुस्कुरा रहे थे कि उनका प्लान बिल्कुल सही काम कर गया। बेटा, तुम बिल्कुल मत घबराओ, मैं अभी ऑफिस के मेन गार्ड को फोन करके पावर ऑन करवाता हूँ। दानियाल तुम्हारे साथ है ना? विश्वा ने एक लम्हे के लिए रुक कर पीछे देखा, जहाँ दानियाल अपनी जमीन पर बैठा इंतहाई नरम और मोहब्बत 5 नजरों से इसी को देख रहा था। जी जी डैड, वो साथ हैं। विश्वा ने नजर चुरा कर कहा। बस फिर फिक्र की कोई जरूरत नहीं हो, तुम्हें कुछ नहीं होने देगा। मैं अभी लाइट ऑन करवाता हूँ, तुम बस हौसला रखो। अजमीर खान ने कहा। कॉल कटते ही लिफ्ट में एक बार फिर खामोशी छा गई। विश्वा ने खुद को दानियाल से दूर रखने के लिए लिफ्ट के दूसरे कोने का रुख किया और दीवार से लगकर खड़ी हो गई। वो दानियाल की तरफ देख भी नहीं रही थी, क्योंकि वो जानती थी कि अगर इसने दानियाल की आंखों में देखा तो अपनी चोरी पकड़ी जाने के खौफ से मजीद शर्मिंदा हो जाएगी कि वो उसकी कुर्बत को नापसंद नहीं कर पाई थी। दानियाल आहिस्ता से जमीन से उठा और अपनी पेंट को झाड़ते हुए विश्वा के करीब आकर उसकी तरफ फासला रखते हुए खड़ा हुआ। विश्वा, दानियाल ने धीमी और संजीदा आवाज से पुकारा। मैं जानता हूँ तुम मुझसे नाराज हो, शायद इस हरकत के बाद तुम्हारी नजर में मेरी पोजीशन मजीद खराब हो गई होगी, मगर यकीन करो मेरा मकसद तुम्हारा फायदा उठाना या तुम्हें खलासा करना नहीं था। मैं तुम्हें इस तकलीफ और खौफ में नहीं देख सकता था। अभी विश्वा गुस्से से कुछ और बोलने ही वाली थी कि एकदम लिफ्ट के अंदर तेज रोशनी फैल गई और एक हल्के से झटके के साथ लिफ्ट दोबारा नीचे की तरफ हरकत करने लगी। विश्वा ने सुकून का सांस लिया। जैसे ही लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर पहुंची और उसके दरवाजे खुले, विश्वा दानियाल को एक नजर देखे बगैर तेज कदमों से बाहर की जाने पड़ गई। उसके वहां से जाने के बाद वो भी सर झटक कर घर जाने के लिए निकल गया। इस वाक़या को गुजरे 2 दिन हो चुके थे। दानियाल के नए एल्बम के सबसे खूबसूरत रोमांवी गाने की शूटिंग का शेड्यूल तय हो चुका था, जिसके लिए पूरी टीम को पाकिस्तान की सेहर अंगेज शुमारी इलाका जाके जाना था। विश्वा तो इस एल्बम को कैंसिल कर चुकी थी, मगर इसमेर खान ने कंपनी के मफाद और दानियाल की साख की खातिर विश्वा को बड़ी मुश्किल से मनाया था कि वो शूटिंग को ना रोके। चूंकि विश्वा खुद कंपनी को संभाल चुकी थी, इसलिए वो पूरी प्रोडक्शन टीम और दानियाल पर कड़ी नजर रखने के लिए खुद भी इस आउटडोर शूट शूट पर साथ जा रही थी। शूटिंग के लिए पाकिस्तान को खूबसूरत तरीन इलाके स्कर्दू का इंतखाब किया गया था, जहां दूर दूर तक फैले फलक बोझ पहाड़ बर्फ की सफेद चादर ओढ़े खड़े थे। वादी में चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी और ये मस्ता हवाएं चल रही थी। शूटिंग का सेट एक खुली बर्फीली ढलवान पर लगा था, जहाँ इर्द गिर्द दीवार के देवदार के दरख्त बर्फ से लदे हुए इंतहाई दिलफरेब मंजर पेश कर रहे थे। बर्फ के इस हसीन पस मंजर में दानियाल के गाने की वीडियो शूट हो रही थी। दानियाल हमेशा की तरह अपने मखसूस दिलकश अंदाज से माइक के सामने एक घड़ा गुनगुना रहा था, जब एल्बम के खूबसूरत मॉडल और हीरोइन उसके आसपास घूमते हुए परफॉर्म कर रही थी। विश्वा सेट के कोने में मॉनिटर स्क्रीन के पास कुर्सी पर बैठी ये सब देख रही थी। स्क्रीन पर जब उसने देखा गाने के एक सीन में हीरोइन दानियाल के बेहद करीब आती है और दानियाल उसका हाथ थाम कर उसे एक खूबसूरत दायरे में घुमाता है और इंतहाई वालहाना अंदाज में उसकी आंखों में देखकर कहा था, तो न जाने क्यों विश्वा के दिल के अंदर एक शदीद और तेज जलन की लहर उठी। वो दानियाल को किसी दूसरी औरत के इतने करीब बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो एक झटके से कुर्सी से उठी और गुस्से से तिल मिलाती हुई तेज तेज कदम उठाती सेट से दूर बर्फीली पगडंडी की तरफ पड़ने लगी। दानियाल ने जैसे ही उसने विश्वा को गुस्से में वहां से जाते देखा, उसने एक पल गवाए बगैर डायरेक्टर को हाथ के इशारे से शूटिंग रोकने का कहा और खुद उसके पीछे भागा। विश्वा, रुको, कहाँ जा रही हो तुम? इस तरह अकेले जाना बहुत खतरनाक हो सकता है। दानियाल ने उसे दूर से पुकारते हुए कहा। आपको इससे क्या मतलब? इससे दानियाल, आप जाइए अपनी उसी हीरोइन के पास, आप उसी को डिस्टर्ब करते हैं। बड़े अच्छे लग रहे थे आप दोनों साथ, और हाँ, अच्छी तरह से छुइएगा जगह जगह से। वो दबकर हसद में जलती हुई बोली। विश्वा के लहजे की ये तपिश और जलन देखकर दानियाल के लबों पर एक गहरी और दिलकश मुस्कुराहट उभरी। वो समझ गया कि उसकी पगली दीवानी बीवी बुरी तरह हसद का शिकार हो रही है। अरे मैं क्यों किसी गैर औरत को छूऊंगा? मैं एक शादीशुदा बंदा हूँ यार। अब ये और बात है कि मेरी बीवी मुझे बिल्कुल भी लिफ्ट नहीं करवाती। मैं पिछले 5 साल से छला छांट ही फिर रहा हूँ। दानियाल में से छेड़ने के लिए शरारती अंदाज में कहा। दानियाल की इस बात पर विश्वा तब कर एकदम उसकी तरफ पलटी तो उससे टकराती टकराती बची।
दानियाल ने हंसते हुए अपने दोनों हाथ हवा में खड़े किए और नत्थी में कर हिलाया, गोया कह रहा हो कि कोई इरादा टकराने का नहीं था। दूर रहिए मुझसे, मुझे छूने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिएगा। मैं मैं आपकी हीरोइन जैसी नहीं हूँ जो बिल्कुल चिपको टाइप है। विश्वा ने गुस्से से चबा चबा कर कहा, और फिर गुस्से पर काबू न पाते हुए दानियाल के चौड़े सीने पर दोनों हाथ मार कर उसे जोर से पीछे धक्का दे दिया। मगर विश्वा इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि दानियाल के बिल्कुल पीछे एक गहरी बर्फीली दहलान है, और इसी वक्त वादी में शदीद बर्फबारी भी शुरू हो चुकी थी, जिससे जमीन पर बेहद फिसलन हो चुकी थी। विश्वा का जोरदार धक्का लगने की वजह से जैसे ही दानियाल पीछे को हुआ, उसका पांव बुरी तरह लड़खड़ा गया। वो खुद को खाई में गिरने से बचाने के लिए दानियाल ने तेजी से अपना हाथ आगे बढ़ाया। विश्वा दानियाल को गिरता देखकर हड़बड़ा गई और खौफ के मारे उसने फौरन दानियाल का हाथ थाम लिया ताकि से बचा सके, मगर खुद भी अपना तवाज़ुन खो बैठी। अगले ही पल वो दोनों एक दूसरे के साथ लिपटते हुए गहरी बर्फीली दहलवाद से नीचे की जानिब गिरने लगे। दानियाल ने एक लम्हे के लिए भी विश्वा को खुद से अलग नहीं होने दिया था, बल्कि उसे अपने मजबूत बाजुओं में बुरी तरह बींच लिया और अपना एक हाथ विश्वा के सर के नीचे रख दिया ताकि गिरते हुए किसी पत्थर या सख्त बरस के विश्वा के सर पर चोट न आए। वो दोनों एक दूसरे की बाहों में सिमटे बर्फ पर उलटते पुलटते हुए नीचे तेजी से नीचे गहरी वादी की तरफ जा रहे थे, बिल्कुल किसी फिल्मी हीरो और हीरोइन की तरह। जब वो गिरते गिरते नीचे एक बर्फानी जगह पर जाकर रुके तो वो सेट से बहुत दूर न जाने कहाँ पहुंच चुके थे। उस वक्त कुदरत का एक और इम्तिहान शुरू हो गया। देखते ही देखते शदीद तूफानी किस्म की बर्फबारी शुरू हो गई और बर्फानी हवाएं भी इतनी तेज थी कि आंख खोलना मुश्किल हो रहा था। दानियाल ने जल्दी से विश्वा को अपने साथ उठाया और इधर उधर देखा। ऊपर पहाड़ों की चोटियों से बर्फ के छोटे छोटे तोदे नीचे गिर रहे थे। विश्वा, हमें यहाँ से जल्दी निकलना होगा वरना यही बर्फ हमारी कब्र बन जाएगी। दानियाल ने पहाड़ से आते हुए तोदों को देखकर शदीद घबराहट के साथ कहा। फिर उसने विश्वा का हाथ मजबूती से अपने हाथ में थामा और उसे लिए हुए बर्फ के तूफान में तेज तेज चलने लगा। विश्वा भी खौफ के मारे उसके साथ भाग रही थी, मगर ऊंची ढलवानों से जगह जगह से बर्फ के तोदे नीचे गिरकर उनका रास्ता ब्लॉक कर रहे थे। दोनों के मोबाइल फोन नीचे गिरने की वजह से कहीं बर्फ में गुम हो चुके थे, जिसकी वजह से वो किसी से राब्ता भी नहीं कर सकते थे। वो दोनों जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी कि अचानक दूर से उन्हें पाकिस्तान आर्मी और लोकल रेस्क्यू टीम के अहलकार आते दिखाई दिए, जो तूफान में फंसे सियाहों की मदद के लिए निकले थे। आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? ओबो के प्लीशर टूट रहे हैं, जल्दी मेरे साथ आइए, रेस्क्यू ऑफिसर ने ऊंची आवाज में कहा। वो रेस्क्यू टीम उन दोनों को एक ऊंचे और महफूज मुकाम पर लेगी, जहाँ पहाड़ की ओर में लकड़ी के मजबूत सेफ्टी हट्स बने हुए थे। वहाँ पहले से भी कुछ मुकामी लोग और सयाह मौजूद थे। वहाँ मौजूद इंतजामिया ने दानियाल और विश्वा की हालत देखकर उन्हें एक छोटा सा प्राइवेट लकड़ी का कमरा अलॉट कर दिया ताकि वो वहाँ ठहर सके। उस छोटे से कमरे में सिर्फ एक सिंगल बेड लगा था और एक लकड़ी की कुर्सी रखी थी। पहाड़ी तूफान की वजह से कमरे के अंदर भी सर्दी हद से ज्यादा थी और विश्वा का पूरा वजूद ठंड की वजह से बुरी तरह कांप रहा था। उसके दांत बज रहे थे। वो कांपती हुई खामोशी से उस सिंगल बेड पर बैठ गई। नानियाल ने उसकी हालत देखी तो फौरन विश्वा के करीब आया। विश्वा, तुम इत्मीनान से इस बेड पर सो जाओ, मैं इस कुर्सी पर बैठ कर रात गुजार लूंगा, खुद को अच्छी तरह से कवर करो। दानियाल ने इंतहाई नरमी से कहते विश्वा का गीला हो चुका ओवरकोट उतारा और बेड पर पड़ा हुआ मोटा गरम कंफर्टर विश्वा की गिर्द अच्छी तरह लपेट दिया ताकि उसे गर्माइश मिल सके। विश्वा सर्दी और नकाहत की वजह से इतनी बेबस थी कि उसने दानियाल को रोका भी नहीं। दानियाल ने देखा तो विश्वा के नाजुक हाथ सर्दी से बिल्कुल नीले पड़ रहे हैं। अभी उसने बगैर कुछ सोचे समझे विश्वा के दोनों छोटे हाथों को अपने बड़े और गर्म हाथों में थाम लिया। वो विश्वा के हाथों को अपने हाथों से रगड़ने लगा, फिर लबों के करीब लाकर उन पर गरम गरम फूंके मारने लगा ताकि उसके खून की गर्दिश बहाल हो सके। विश्वा कंफर्टर के अंदर सिमटी साकिब बैठी यकतिक दानियाल को देखे जा रही थी। कमरे की मध्यम रोशनी में दानियाल के चेहरे पर उसके लिए जो बेपनाह फिक्र, तड़प और सच्ची मोहब्बत थी, वो साफ नजर आ रही थी। वो विश्वा के दिल के बंद दरवाजों पर दस्तक दे रही थी। दानियाल का ये वालहाना अंदाज देख विश्वा का दिल एक बार फिर मोम की तरह पिघल रहा था। मादी की मोहब्बत फिर से उसके अंदर जाग रही थी, मगर वो अपनी अना की जंग हारना नहीं चाहती थी। वो खुद को दानियाल के सामने कमजोर नहीं पड़ने देना चाहती थी। विश्वा ने दानियाल के इस वालहाना अंदाज और अपने अंदर जागते हुए सच्चे जज्बात से बुरी तरह घबरा कर एक झटके से अपने हाथ उसकी गिरफ्त से खींचे और जल्दी से कंफर्टर के अंदर छुपा लिए। दानियाल ने उसकी इस घबराहट को देखा, एक गहरा और ठंडा सांस भरा
और चुपचाप उठकर कमरे के कोने में रखी लकड़ी की पुरानी चेयर पर आकर बैठ गया। लकड़ी के उस पुराने गेस्ट हाउस के उस छोटे से कमरे में एक हल्का सा बल्ब जल रहा था। सामने बने आतिशदान में लकड़ियां बुझने के करीब थी। शायद वो कब से जल रही थी, इसलिए अब उनका कोयला सर्द हो रहा था। तूफान की वजह से इस पुराने गेस्ट हाउस में फैसिलिटीज भी इतनी ज्यादा नहीं थी, और वादी के बहुत से लोग इस यहाँ पनाह लेने के लिए जमा हो चुके थे। उन दोनों को तो उनके सेलिब्रिटी होने की वजह से ये एक छोटा सा कमरा मिल गया था, वरना बाकी लोग बाहर लाउंज और कॉरिडोर में तक में दरियां बिछा कर बैठे थे। कुछ ही देर गुजरी तो आतिशदान की आग बिल्कुल बुझ गई। कमरे में यख बस्ता सर्दी की शिद्दत और भर गई। विश्वा जो कंफर्टर में सिमटी सोने की कोशिश करी थी, मगर ठंड से सोया नहीं जा रहा था। मगर कहते हैं ना, जब नींद आनी हो तो कांटों के बिस्तर पे भी आ जाती है। उसकी भी पलकें बोझिल होने लगी। अभी इसकी आंख लगने ही लगी थी कि एकदम से जोरदार धमाके के साथ गेस्ट हाउस की सारी लाइट्स बंद हो गई। अब पूरे कमरे में खूब अंधेरा छा गया। दानियाल की लाइट क्यों गई है? अंधेरा होते ही विश्वा का बचपन का खौफ फिर से जाग उठा। उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। रुको विश्वा, मैं वहीं जाकर पता करता हूँ। दानियाल ने अंधेरे में टुटोलते हुए उठने की कोशिश की। अंधेरा बहुत मत मत जाना प्लीज दानियाल, मुझे मुझे बहुत डर लग रहा है। विश्वा का लहजा खौफ से बुरी तरह कांप रहा था। उसकी आवाज में नमी साफ महसूस हो रही थी। विश्वा को इस तरह खौफजदा देखकर दानियाल से रहा ना गया। वो अंधेरे में धीरे धीरे चलता हुआ बेड की तरफ आने लगा, मगर कमरे में अंधेरा इस हद तक था कि एकदम से दानियाल का पांव बेड की लकड़ी की पाइंती से अटका। उसका तवाज़ुन बिगड़ा, वो धड़ाम से सीधा बेड पर मौजूद विश्वा के ऊपर आकर गिरा। अचानक दानियाल के भारी वजूद के अपने ऊपर गिरने पर विश्वा के हलक से एक हल्की सी चीख निकली। आराम से, मैं हूँ विश्वा, दानियाल ने अंधेरे में इंतहाई मध्यम और भारी आवाज में कहा। वो आहिस्ता से उसके ऊपर से उठते हुए बेड की साइड पर बैठ गया, मगर विश्वा इस वक्त खौफ की इस इंतहा पर थी कि उसने बगैर कुछ सोचे घबरा कर अंधेरे में दानियाल का मजबूत बाजू थामा और करीब हो दे अपना चेहरा दानियाल के चूड़े गर्म सीने में छुपा लिया। दानियाल उस वक्त सबकी इंतहा पर था। विश्वा उसकी महरम थी, उसकी शरीक हयात थी, और इस वक्त वो खुद तमाम दूरियां मिटाकर डरी सहमी से इसके बाग में खुद ब खुद आ चुकी थी। वो विश्वा जिसकी कुर्बत के वो दिन रात ख्वाब देखता था, पिछले 5 साल से जिसके एक लम्स को तरसा था, वो यूं उसकी बाहों में सिमटी पड़ी थी। ऊपर से मौसम बेहद तर था। उन दोनों के अंदर के जज्बात शदीद गर्म थे। दानियाल अब खुद को बहकने से रोक नहीं पा रहा था। विश्वा का वो नर्मो गर्म वजूद, उसकी तेज होती सांसों, उसके जिस्म की खुशबू दानियाल के अंदर बरसों से दबे जज्बात को भड़काती चलेगी। उसने बेख्तियार विश्वा को अपने मजबूत हसाल में ऐसे समाया जैसे वो उसे खुद का एक हिस्सा बना लेना चाहता हो। वो दीवाना वार उस पर अपनी चाहतों की तमाम शिद्दतें निछावर करने लगा। दूसरी तरफ विश्वा, जिसके अंदर भी दानियाल के लिए बेताबी और बेकरारी बरसों से दबी थी, वो भी इस बर्फीली रात के शहर में दानियाल के लम्स से बहती चलेगी। उसने एक बार भी दानियाल को खुद से नहीं झटका, बल्कि उसकी शिद्दतों का जवाब अपनी पूरी चाहत से देने लगी। कुछ घंटों के बाद गेस्ट हाउस की लाइट आ चुकी थी, और लकड़ी के उस कमरे में बल्ब की मध्यम हल्की सी जर्द रोशनी फैली हुई थी। इस मध्यम रोशनी में उन दोनों के चेहरे किसी खूबसूरत ख्वाब जैसे लग रहे थे। दानियाल बेड पर नीम दराज था और विश्वा उसकी बाहों के हसार में थे। विशु, दानियाल ने उसके बालों को अपनी उंगलियों में उलझाते हुए इंतहाई धीमे से पुकारा। हम्म। विश्वा मदहोशी और खुमार के आलम में अपनी आंखें मूंदे सिर्फ इतना ही बोल सकी, आई लव यू माई लव, आई लव यू सो मच। वो विश्वा की गुलाबी रुखसार पर अपने गर्म लब रखते हुए इंतहाई मदहोश लहजे में बोला था। विश्वा ने अपने दोनों बाजू दानियाल के गिर्द कसते खुद को मजीद दूर से उसके गले से लगा लिया। दानियाल ने विश्वा की ये मुकम्मल रजामंदी और चाहत देखकर उस पर अपनी मोहब्बत का वो हक जताया जो वो कभी यूं नहीं लेना चाहता था, मगर इस वक्त वो दोनों एक दूसरे के तलबगार बने थे। विश्वा ने अपने सारे गिले शिकवे और अना पीछे छोड़कर अपनी पूरी रजामंदी से खुद को दानियाल के स्पुर्द कर दिया था। फिर वो दानियाल के ही चौड़े सीने पर अपना सर रखे पुरसुकून और गहरी नींद सो गई। सुबह जब दानियाल की आंख खुली तो कमरे की खिड़की से बाहर बर्फ पर पड़ती धूप की चमक अंदर आ रही थी। विश्वा अब भी बेहद पुरसुकून अंदाज में उसके सीने का सर रखे सो रही थी। उसके चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान था। दानियाल ने मुस्कुराकर इंतहाई आहिस्तगी से उसका सर अपने केमे से हटाकर तकिए पर रखते एक शिद्दत भरा बोसा उसके माथे पर दिया और खुद उठकर फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चला गया।
کچھ دیر کے بعد جب دانیال فریش ہو کر باہر آیا تو وشما بیڈ پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ دانیال کی آنکھوں میں وشما کو دیکھ کر پھر سے وہی پرانا خمار اترنے لگا۔ گڈ مارننگ سویٹ ہارٹ، اس کے قریب آیا اور انتہائی گمبھیر محبت پاش لہجے میں بولا، مگر جیسے ہی وشما نے اپنا سر اٹھایا دانیال کا دل دھک سے رہ گیا۔ وشما کی آنکھوں سے آنسوں کا ایک سیلاب اس کے شفاف رخسار کو بھگو رہا تھا۔ وشو، کیا ہوا میری جان، تم رو کیوں رہی ہو؟ دانیال تڑپ کر فوراً بیڈ پر اس کے قریب بیٹھا، اس کے رخسار سے آنسو پوچھنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا، مگر وشما نے تڑپ کر اس کا ہاتھ اپنے زور سے جھٹکا کے دانیال دنگ رہ گیا۔ وہ غصے اور نفرت سے دانیال کو دیکھنے لگی۔ دور رہیے آپ کو پتا تھا میں آپ سے کتنی نفرت کرتی، تو پھر کیوں آئے تھے آپ میرے پاس؟ آپ کی میرے ساتھ سب کرنے کی کیسے ہمت ہوئی؟ وشما کی آواز غصے سے کانپ رہی تھی۔ آپ نے اپنی ہوس کو پورا کرنے کے لیے میرا فائدہ اٹھایا۔ آپ یہاں میرے ساتھ آئے ہی اس لیے تھے نا، تاکہ اپنی ہوس کا فائدہ اٹھا سکے۔ یہ سب آپ کی پلاننگ ہوگی نا؟ پلاننگ یہ سب کرنا تو ہمیشہ سے آپ کی گھٹیا فطرت رہا ہے۔ ہمیشہ میرے ساتھ کھیلنا، میرے جذبات کو اپنے پاؤں تلے روننا، یہی تو کیا نا آج تک آپ کے میرے ساتھ۔ وہ پاگلوں کی طرح چیخ چیخ کر بول رہی تھی، اور دانیال گہرے صدمے سے اپنے لب بھینچے خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا کہ وہ کیسے اس کی سچی محبت اور انمول جذبات کو ہوس کا نام دے رہی تھی۔ وشما کی آواز اتنی اونچی تھی کہ ان کے کمرے کے باہر کوریڈور سے لوگوں کی ہلکی ہلکی چائمگوئیوں کی آوازیں آنے لگی، جس کا مطلب صاف تھا کہ وشما کی چیخ و پکار کی آوازیں باہر لاؤنج تک گئی ہے۔ پھر اچانک کمرے کے لکڑی کے دروازے کو باہر سے دڑا دڑ کھٹکایا گیا۔ دانیال نے کرف سے اپنے لب بھینچے، وہ اٹھا اور چلتا ہوا دروازے تک گیا اور اسے تھوڑا سا کھولا۔ سر، یہاں پر موجود باقی لوگ ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے بیچ جو کچھ بھی پرسنل مسئلہ ہے اس کو آپ اپنے کمرے تک محدود رکھے۔ آپ کی وائف کی چیخ و پکار کی آوازیں باہر تک آ رہی ہے، لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ اس ہوٹل کے مینیجر نے انتہائی سنجیدگی سے دانیال سے کہا۔ دانیال نے شرمندگی سے اپنے لب بھینچے اور مینیجر سے معذرت کر کے دروازہ بند کر دیا۔ وہ پلٹ کر دوبارہ وشما کو دیکھنے لگا، جو بیڈ پر اپنی گھٹنوں میں سر دیے اب بھی اونچی ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ دانیال چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ اٹھ کر فریش ہو جائیے، مجھے جتنے بھی الزام دینے ہیں، جو بھی سزا دینی ہم گھر جا کر آرام سے دیکھ لیں گے، بس یہاں سب کے سامنے تماشا مت کھڑا کیجیے۔ اس کا لہجہ اب ابتجائیہ ہو گیا تھا۔ وشما نے اپنا روتا ہوا چہرہ اٹھایا۔ مجھے اب آپ سے کچھ بات نہیں کرنی، میں طلاق چاہتی ہوں مسٹر دانیال۔ مجھے آپ جیسی جھوٹے اور مکار انسان کے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہنا۔ گھن آتی ہے مجھے اب اپنے اس وجود سے جس پر آپ کا لمس موجود ہے۔ اس کی آنکھوں میں اب گہری کاٹ تھی اور الفاظ کو یہ زہر بجھتی۔ وشما کے منہ سے طلاق اور گن جیسے الفاظ سن کر دانیال نے کرک سے اپنی آنکھیں میچ لی اور اپنی شدت سے درد کرتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں سے مچلنے لگا۔ اس کے دل کے ٹکڑے ہو چکے تھے کہ وشما اس کی ہر سچائی پر اپنے غصے کی بھینٹ چڑھا رہی ہے۔ دانیال نے گہرا سانس لیا، اب سے طرح فاصلے پر زمین پر بیٹھ گیا۔ تم جیسا چاہو وشما، اب بالکل ویسا ہی ہوگا۔ اور ہاں، کل رات کے لیے معذرت۔ میں نے کل رات خود پر بہت کنٹرول کرنے کی کوشش کی، مگر میں تمہارا خوف دیکھ کر، تمہاری تڑپ دیکھ کر بہکتا چلا گیا۔ میں نے یہ سب جان بوجھ کر تمہارا فائدہ اٹھانے کے لیے نہیں کیا۔ پلیز میرا یقین کرو وشما۔ دانیال نے سر جھکا کر انتہائی دھیمے اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ کی کسی بات پر مجھے یقین نہیں ہے۔ آپ کب کیا نیا جھوٹ گھڑ لیں، آپ کا کیا پتا؟ آپ جیسے انسان کو معاف کر دینے کا مطلب جرم کو بڑھاوا دینا۔ دنیا کا کوئی بھی شخص اٹھ کر کسی کو بھی دھوکا دے اور بعد میں صرف ایک معافی مانگ کے سب کچھ ٹھیک کرنے کی کوشش کرے، تو ایسے سب کچھ ٹھیک نہیں ہوتا مسٹر دانیال۔ میں آپ جیسے انسان کو کبھی بھی معاف نہیں کر سکتی، جس نے ہماری محبت کی بنیاد ہی ایک بڑے دھوکے پر رکھی تھی۔ میرے استعمال کیا مجھے اپنی کامیابی کی سیڑھی بنا کر آپ نے موسیقی کی دنیا میں کامیابی کے مراحل طے کیے، پھر میری جائیداد اور دولت ہتھیارے کے لیے آپ نے مجھ سے شادی کر لی، اور خود کو اچھا ثابت کرنے کے لیے ڈیڈ کے سامنے جا کے اپنے جرم کا اعتراف بھی کر لیا۔ اچھے بھی بن گئے، کامیابی بھی مل گئی، دولت بھی مل جائے گی میری وجہ سے، لیکن میں اب ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ میں آپ سے طلاق لے کر آپ کے اس لالچ کی اصل وجہ ہی ختم کر دوں گی۔ نہ رہے گا یہ رشتہ، نہ رہے گا آپ کے اندر میرا یہ پیسہ پانے کا لالچ، وشما نے تلخ لہجے میں کہا۔ بند کر دو وشما۔ دانیال ایک دم تڑپ اٹھا، اس کی آواز میں بلا کا کرب تھا۔ اتنا مت گراؤ مجھے اپنی ہی نظروں سے کہ مجھے خود اپنے وجود سے گن آنے لگے۔ اگر مجھے صرف دولت جائیداد یہی سب کچھ چاہیے ہوتا نا وشما، تو آج مجھے بڑے سے بڑے انٹرنیشنل پروجیکٹ آفر ہو رہے تھے، میں وہ سب سائن کر کے جانے کتنی دولت اکیلے کما سکتا ہوں، مگر میں یہ سب نہیں کر رہا۔
मुझे तुम्हारी दौलत का कोई लालच नहीं है। अगर होता ना तो इन 5 सालों में मैंने अपने लिए कई महल खड़े कर लिए होते। मगर मैं आज भी एक कनाल के उस छोटे से बंगले में अकेला रहता हूँ। उस घर में जिसको मैंने बड़े अरमानों से हमारी शादी के कुछ महीनों के बाद ही खरीदा था, जहाँ हम दोनों शिफ्ट होने वाले थे। मैं आज भी इस बंगले में अकेला बैठा तुम्हारा मुंतजिर हूँ। मुझे लगा था कि कभी ना कभी तुम्हारा दिल साफ हो ही जाएगा, मगर तुम मुझे इतना घटिया और नीच समझती हो, मुझे ये नहीं मालूम था। मैं जितना आपको घटिया और नीच समझती हूँ ना, उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। आप उससे भी ऊपर की चीज़ है। इसीलिए बेहतर यही है कि अब हम दोनों अलग हो जाएं। अब हमारे दरमियान कुछ भी ठीक नहीं हो सकता। उसने तनक्कुर भरे अंदाज में कहा तो दानियाल की आंखों में सुख डोरे उतर आए थे। वो बुरी तरह थक चुका था। अब मजीद विश्वा के सामने अपनी मोहब्बत की कोई सफाई पेश नहीं करना चाहता था। ठीक है विश्वा, अगर तुम्हें मुझ जैसे घटिया नीच आदमी के साथ नहीं रहना तो मैं शहर वापस जा दे ही वो डाइवोर्स पेपर्स तैयार करवा कर खुद साइन करके तुम्हारे पास भेज दूंगा। उसने विश्वा की सुनाम ने जिद के सामने हार मानते हुए कहा तो विश्वा का रंग फक हो गया। फिर दानियाल ने एक आखिरी नजर विश्वा के जर्द पड़ते हुए चेहरे पर डाली और चुपचाप कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर चला गया। नीचे रिसेप्शन पर आकर उसने मैनेजर का नंबर मिलाकर सब कुछ बताया और अपनी खैरियत की इत्तला दी। शुमाली इलाका इजाद में शदीद बर्फबारी की वजह से अगले 2 दिन तक शहर जाने के तमाम रास्ते बिल्कुल बंद रहे। उन्हें मजबूरी में उसी गेस्ट हाउस में ठहरना था। मगर इन 2 दिनों में दानियाल एक बार भी दिन के वक्त उसके कमरे में नहीं घुसा था। वो पूरा दिन बाहर तूफान में रेस्क्यू वालों के साथ गुजार देता। जब रात को वो कमरे में आता तो पूरी रात उस लकड़ी की सख्त कुर्सी पर बैठ के जागते हुए गुजार देता। उन दोनों के बीच एक ऐसी खामोशी छा गई थी जो तूफान से ज्यादा खौफनाक थी। 2 दिन बाद जब रात मौसम खुला तो मैं होटल का मैनेजर अपनी टीम समेत गाड़ी लेकर उन दोनों को पिक करने आया। वापसी का पूरा रास्ता उन दोनों ने इंतहाई खामोशी से काटा। किसी ने भी एक लफ्ज नहीं बोला। कुछ ही देर में उनकी गाड़ी शहर की जानिब रवाना थी और चंद घंटों के सफर के बाद अपने शहर पहुंच चुके थे। वहां पहुंचते ही दोनों एक दूसरे को अलविदा कहे बगैर अलग अलग गाड़ियों में अपने अपने घरों के लिए निकल गए। मगर दोनों ही अपने अंदर मची उस तबाही और सोचों में बुरी तरह गर्क थे। इस बात को कई दिन गुजर चुके थे। दानियाल ने ऑफिस आना बिल्कुल छोड़ दिया था। कंपनी का सारा निजाम अब अकेली विश्वा ही संभाल रही थी। मगर न जाने क्यों वो काम करते हुए बेइरादा बार बार दानियाल के बारे में सोचने लगी। उसका दिल किसी नामालूम खौफ से बैठ रहा था और सर में मुसलसल एक दर्द रहने लगा था। एक दिन वो अपने केबिन में बैठी फाइल्स देख रही थी कि मैनेजर शफीक साहब केबिन के अंदर दाखिल हुए। मैम, ये सर दानियाल का रेजिग्नेशन लेटर है। उन्होंने कंपनी के क्रिएटिव असिस्टेंट की जॉब से हमेशा के लिए इस्तीफा दे दिया है और उनका कंपनी के साथ जो नया कॉन्ट्रैक्ट होने वाला था अगली एल्बम के लिए, उन्होंने मैनेजमेंट से कह दिया है कि अब ये प्रोजेक्ट नहीं करेंगे और ना ही इस कंपनी से कोई ताल्लुक रखेंगे। शफीक साहब ने इंतहाई और उदासी से उस कागज का टुकड़ा विश्वा के आगे टेबल पर रख दिया। विश्वा वो इस्तीफा देकर बिल्कुल साकित रह गई थी, जैसे उसके पांव तले से जमीन निकल गई हो। न जाने क्यों दानियाल का इस्तीफा देखकर उसका दिल बुरी तरह बैठ सा गया। उसने कांपते हाथों से उस कागज को उठाया, बिना कुछ बोले चुपचाप अपने मेज की दराज में डाल दिया। वो खुद से बार बार कह रही थी यही तो वो चाहती थी, यही तो उसका मकसद था कि दानियाल उसकी कंपनी से चला जाए, इसकी जिंदगी से हमेशा के लिए दूर हो जाए। मगर अब जब दानियाल वाकई इससे बहुत दूर हो चुका था तो न जाने इसके दिल के अंदर ये कैसी बेचैनी, कैसा इज़्तिराब था जो उसे एक पल भी सुकून नहीं लेने दे रहा था। अगले कई दिन मजीद गुजर गए। दानियाल कंपनी में दोबारा नजर ही नहीं आया। विश्वा दिन रात मुसलसल उसके बारे में सोच सोच कर पागल हो रही थी। आज भी वो ऑफिस में दानियाल की यादों से तंग आकर न चाहते हुए भी ऑफिस से बहुत जल्दी निकल आई। जब वो घर पहुंची और जैसे ही लाउंज के अंदर दाखिल हुई तो सामने का मंजर देखकर उसके कदम वही झुमके। सामने सोफे पर दानियाल बिल्कुल खामोश से झुकाए उसके डैड अजमीर खान के साथ सामने बैठा था। दानियाल को इतने दिनों के बाद अपने सामने देखकर विश्वा के दिल की धड़कन थम सी गई। वो आहिस्ता से चलती हुई अंदर आई और धीमी आवाज में सलाम किया। दानियाल ने इंतहाई सरसरी से अपना सर उठाकर उसके सलाम का जवाब दिया और फौरन ही दोबारा अपना सर झुका लिया। लाउंज के माहौल में गैर मामूली और भारी संजीदगी की दारी थी। तो दानियाल, तो तुमने अब फाइनल फैसला कर लिया कि तुम हमेशा के लिए मुल्क छोड़कर जा रहे हो? अजमीर खान ने गहरे दुख से दानियाल से पूछा। अजमीर खान के इस बात पे विश्वा ने झटके से सर उठाया और बेयकीनी और सदमे से दानियाल को देखा जो सर पर सोफे पर सर झुकाए अपने दोनों हाथों की उंगलियों को बाहम पेवस्त किए इंतहाई संजीदा बैठा था।
جی بھائی۔ دانیال کی آواز بالکل اسپاٹ تھی۔ وہاں انگلینڈ میں مجھے ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کمپنی میوزک کمپنی کی طرف سے کام کی آفر ہوئی ہے، تو میں وہی مستقل شفٹ ہو رہا۔ اور ہاں، بشما کے ڈیورس پیپرز کا میں نے اپنے وکیل سے کہہ دیا ہے، جیسے وہ پیپرز تیار ہو کر آتے ہیں ان پر سائن کر دوں گا، اور 7 دن بعد کی میری فلائٹ پک ہے، میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ آخری بات دانیال نے اپنا سر اٹھا کر سیدھا وشما کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہی، جسے وشما کا دل جیسے ٹوٹ سا گیا، اس کے جسم سے جیسے جان نکل گئی۔ دانیال آہستہ سے سوکے کر کھڑا ہوا۔ اے دانیال، کھانا تو کھا کے جاؤ بیٹا، آفشاں بیگم نے اسے روکنا چاہا۔ نہیں آپا، بھوک نہیں ہے بالکل، میں اب چلتا ہوں، بہت ہی تیاریاں باقی ہیں، دانیال نے انتہائی بے رخی سے کہا، اور بشما پر ایک نگاہ کلک ڈالے بغیر تیز قدموں سے لاؤنج سے باہر نکل گیا۔ بشما کا سخت جواب دے گیا، اس کی آنکھیں بے اختیار بہہ نکلی۔ وہ تڑپ کر اپنے ڈیڈ کی طرف پلٹی۔ دیکھا نا آپ نے ڈیڈ، دیکھا آپ نے وہ کس طرح کر رہے ہیں میرے ساتھ، آپ چاہتے تھے میں نے ایک اور موقع دوں، یہ رشتہ کبھی نبھا ہی نہیں سکتے تھے، مجھے چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ بشما روتے ہوئے غصے سے کھٹ پڑی، اور کیا کرے، ذلت سہتا رہے، بس اپنی پوری کوشش کی تھی بشما، کتنی بار وہ تم سے معافی مانگ چکا تھا، کتنی بار وہ خود کو تمہاری انا کے آدھی چکا تھا۔ 5 سال بشما، 5 سال کوئی کم وقت نہیں ہوتا، اس نے پورے 5 سال صبح کا انتظار کیا، تمہاری معافی کا انتظار کیا، مگر تم صرف اپنی نفرت اور انا اس کے وجود پر ان دل کی جا رہی ہو۔ آج میں نے زندگی میں پہلی بار دانیال کو بھی بے جان اور مایوس دیکھا ہے۔ اجمیر خان نے بولتے بولتے توقع کیا، پھر گہری سانس بھرتے ہوئے دوبارہ اپنی بات کو جاری رکھا۔ دانیال نے ماضی میں جو بھی کیا ہو، کہ اس نے کبھی تم سے زبردستی محبت کا اظہار کیا تھا؟ نہیں نا، محبت تو تمہاری طرف سے شروع ہوئی تھی۔ اس دنیا میں ہر ایک انسان دوسرے کا فائدہ اٹھا کر آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ دانیال نے تم سے یہ نہیں کہا تھا کہ تم اس کے فریب میں آ کر سے محبت کرو۔ ہاں، اس نے ماضی میں یہ غلطی ضرور کی کہ تمہاری محبت کا فائدہ اٹھا کر خود کو کامیاب کرنا چاہا، اور پھر اپنی منگیتر شمع کے کہنے پر اس بلیک میلنگ کی وجہ سے تم سے شادی بھی کی۔ مگر وشما، اس شادی کے بعد اس رشتے کو دانیال نے جس ایمانداری اور پاکیزگی سے نبھایا ہے، اس کی مثال نہیں ملی تھی۔ جب اس کے ضمیر نے اسے جھنجھوڑا کہ وہ آدھی رات کو اپنا گناہ قبول کرنے سب سے پہلے میرے پاس پہنچا تھا، تم اپنے اس باپ کی سزا کیوں نہیں دیتی، جس نے دانیال کو سختی سے منع کیا تھا کہ وہ تمہیں کچھ نہ بتائے، اور دانیال سے یہ وعدہ لیا کہ وشما کی آنکھوں میں کبھی ایک آنسو نہیں آنے دے گا، اور دانیال نے میرے اس وعدے کو نبھایا بھی۔ اجمیر خان کی آواز سن کے جبکہ وشما ساکت کھڑی ان کی باتیں سن رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی وشما، تمہیں دانیال کو وہ پرانا دھوکھا تو یاد ہے، مگر تمہیں اس کا وہ 6 مہینے کا ساتھ یاد نہیں، جب وہ تمہیں اپنی ہتھیلی کا چھالا بنا کر پھرتا تھا، جب اس کی بے پناہ محبت کا نکھار تمہارے اس چہرے پر نظر آتا تھا۔ اب نہ تم خود خوش ہو اور نہ اسے خوش رہنے دے رہی ہو، اب بھی تم مسلسل اسی کو کلیم کیے جا رہی ہو۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم دونوں کے بیچ ان 2 دنوں میں گیسٹ ہاؤس میں کیا ہوا، مگر دانیال جب سے واپس آیا ہے وہ بالکل گمسم سا ہو چکا ہے۔ پچھلے کئی دنوں سے وہ شدید بخار میں تڑپتا رہا، اور اس شدید بخار کی گنودگی میں وہ پاگلوں کی طرح صرف تمہارا نام لے لے کر تم سے ہی معافیا مانگ رہا تھا۔ اور کتنا ٹارچر کرو گی اسے وشما، اور کتنا تڑپاؤ گی؟ اجمیر خان تو وشما پر بری طرح پٹ پڑے تھے۔ ان کی باتوں نے وشما کے اندر لگی انا کی اس دیوار کو ایک پل میں گرا کر راکھ کر دیا۔ وشما سر جھکائے پھوٹ پھوٹ کر آنسو بہا رہی تھی۔ اسے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کا احساس ہو چکا تھا کہ وہ دانیال کی سچی محبت کو اپنی انا کی وجہ سے کھو چکی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور روتی ہوئی بھاگتی اوپر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کمرے میں آ کر اس نے خود کو اندر سے بند کر لیا، دروازے سے ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ اپنے دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر وہ تڑپ تڑپ کر روتی، میں نے یہ کیا کر دیا دانیال، میں نے اپنے دانیال کے ساتھ یہ کیا کر دیا۔ اس کی علیحدہ خود کو ملامت کر رہی تھی۔ اسے دانیال کو وہ جملہ یاد آ رہا تھا کہ وہ آج بھی اسی ایک تنال کے بنگلے میں اس کا منتظر ہے۔ پھر کچھ ہی پل کے بعد وشما کے اندر ایک نیا عزم جاگا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور اپنے آنسو صاف کیے اور تیزی سے باہر کی طرف بھاگی۔ پیچھے سے افشاں بیگم اور اجمیر خان سے پکارتے رہے، مگر وہ اس وقت جیسے کسی کی نہیں سن رہی تھی۔ وہ تیزی سے پوچھ میں اپنی گاڑی سٹارٹ کی اور پوری سپیڈ سے گاڑی کو اس راستے پر دوڑا دیا جو سیدھا دانیال کے بنگلے کی طرف جاتا تھا، اس بنگلے کی طرف جو دانیال نے دونوں کی محبت کے ارمانوں سے بنایا تھا۔ بنگلے پر پہنچتے وشما نے گاڑی کے جھٹکے سے بریک لگائی اور تیزی سے بھاگتی ہوئی گھر کے اندر داخل ہوئی۔ گھر کا مین دروازہ کھلا تھا۔ وہ ہانپتے ہوئے جیسے ہی لاؤنج میں آئی تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دل تڑپ اٹھا۔ لاؤنج کے صوفے پر
دانیال نیم دراز تھا، شدید ذہنی کرب میں اپنی مٹھی بنا کر بار بار اپنے ماتھے پر مار رہا تھا، جیسے خود کو کسی درد سے نجات دلانا چاہتا ہو۔ وشما دھیرے دھیرے چلتی اس کے پاس آئی، اس کے قدموں کی آہٹ پر دانیال نے اپنا سر نہیں اٹھایا۔ وہ سمجھا شاید اس کا وہم ہے۔ وشما چپ چاپ دانیال کے بالکل قریب، چند انچ کے فاصلے پر زمین پر بیٹھ کر اپنی محبت پاش نم آنکھوں سے غور سے دیکھنے لگی۔ اپنے چہرے پر کسی کی نگاہوں کی تپش اور مخصوص خوشبو محسوس کر کے دانیال نے آہستہ سے اپنا بھاری سر اٹھا کر دیکھا۔ وشما کو اپنے اتنے قریب زمین پر بیٹھا دیکھ کر دانیال کی پہلی آنکھوں میں بے یقینی ابھری، دوسرے ہی پل ایک گہری حیرت دہرائی۔ وشما، تم سچ میں یہاں ہو یا پھر میں پھر سے کوئی خواب دیکھ رہا ہوں؟ اس نے کہتے ہوئے کانپتے ہوئے اپنا ہاتھ وشما کی طرف بڑھایا تاکہ اسے چھو کر یقین کر سکے۔ جیسے ہی دانیال کی انگلیوں نے وشما کے نرم رخسار کو چھوا تو اسے سچ میں وہاں پا کر اپنا ہاتھ واپس کھینچنے لگا، مگر وشما نے ایک پل گنوائے بغیر جلدی سے دانیال کا وہ ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں مضبوطی سے تھام لیا۔ اس کے ہاتھ پر اپنا سر ٹکا کر پھوٹ پھوٹ کر روتے، وشو کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو میری جان؟ وہ جلدی سے صوفے سے نیچے اس کے بالکل قریب ہو اور اس کے روتے ہوئے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں بھرتے ہوئے بےتابی سے بولا، تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے؟ بولو وشما۔ وشما نے دانیال کی اس بے پناہ بے لوث فکر کو دیکھا تو اس سے اپنا ماتھا دانیال کے ماتھے سے ٹکا دیا اور مزید اونچی آواز میں رو تھی۔ دانیال کی سانس اس کے چہرے پر بکھ رہی تھی۔ پھر اچانک وشما غصے سے تھوڑا پیچھے ہٹی اور اپنے نازک ہاتھوں سے دانیال کی چوڑے سینے کا بے در پہ مکتے برسانے لگی۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے چھوڑ کے جانے کی، سوچنے کی اور مجھے طلاق دینے کی بھی؟ سمجھتے کیا ہے آپ خود؟ مسٹر دانیال شیخ۔ وشوا مسلسل روتے اس کے سینے پر مار رہی تھی اور دانیال حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ جب میں نے غصے میں طلاق کا نام دیا تھا، کیوں نہیں آپ مجھے ایک زوردار ڈانٹ لگائی؟ کیوں نہیں مجھے کھینچ کر اپنی سینے سے کھینچا اور کہا، خبردار وشما، اگر تم نے مجھ سے دور جانے کی اب دوبارہ بات بھی کی تو میں تمہاری جان لے لوں گا۔ آپ کو بار بار اپنا پیار جتانا چاہیے تھا نا دانیال، آپ کیوں اتنی جلدی ہار مان کے؟ آپ کو پتا ہے نا مجھے آپ کا پیار جتانا کتنا اچھا لگتا ہے۔ ہاؤ ڈیئر یو دانیال، ہاؤ ڈیئر یو! وہ مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہے تھے۔ وہ مسلسل دانیال کے سینے پر اپنے نازک ہاتھوں سے وار کر رہی تھی اور ساتھ روئے جا رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ اپنے دل کی ساری محبت اور شکویں زبان سے اگل رہی تھی۔ دانیال نے جب وشما کے منہ سے یہ اعترافی محبت سنا تو اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چمک اٹھے۔ اس نے ایک زوردار جھٹکے سے اپنی طرف کھینچ کر اپنی مضبوط بالوں کے ہتھیار میں اس طرح بھینچ لیا کہ ان کے بیچ ہوا کا گزرنا بھی محال ہو گیا۔ چھوڑو مجھے، آپ سے بات ہی نہیں کرنی۔ خبردار وشو، اگر تم نے اب یہاں سے میرے اس دل کے قریب سے ایک انچ بھی دور جانے کی کوشش کی نا تو میں تمہاری اور اپنی جان ایک کر دوں گا۔ تم میری اور صرف میری۔ دانیال نے اسے خود میں بھینچے ہوئے اپنے حد درجہ گھمبیر اور جذبات سے لرزتے لہجے میں کہا۔ پھر دانیال نے اسے خود میں سموئے ہوئے انتہائی دیوانگی کے عالم میں ریشما کے چہرے کے ہر نقش پر، اس کی پیشانی پر، اس کی بند آنکھوں پر، اس کے گلابی رخساروں پر اپنے محبت کی مہر کرنا شروع کر دی، جیسے وہ ان 5 سالوں کی پیاس ایک ہی پل میں بجھا دینا چاہتا ہو۔ ریشما نے دانیال کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں بری طرح دبوچا، شرم و حیا کی سرخ ہوتے اپنی آنکھیں نیچے دانیال کی سوالہانہ انداز کو اپنی دل کی گہرائیاں تک محسوس کرنے لگی۔ پھر دانیال نے جھٹکے کے ساتھ وشما کو اپنے مضبوط گود میں اٹھایا تو وشما کی ہلکی سی چیخ نکلی، دانیال یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ مجھے نیچے اتاریے۔ نو نیور۔ کمرے میں جا رہے ہیں ہم وشما، جہاں پچھلے 5 سال کا ادھورا حساب پورا کرنا ہے اور تمہیں میری سچی محبت کا مزید لائیو ڈائمو دکھانا ہے۔ دانیال نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے انتہائی شرارتی اور عاشقانہ انداز سے کہا۔ دانیال کی بات پر وشما کا چہرہ گلاب کی طرح دہک اٹھا۔ اس نے اپنی دونوں نازک بازو دانیال کی گردن میں حمائل کی اور اپنا چہرہ دانیال کے تپتے ہوئے چوڑے سینے میں چھپا لیا۔ ان کے دلوں کی تمام قدورتیں ہمیشہ کے لیے مٹ چکی تھی۔ تمام غلط فہمیوں کی جگہ اسی پرانی اور لازوال محبت نے پھر سے اپنا مضبوط حق جما لیا تھا۔ اس چھوٹے سے بنگلے کا ایک کونا ان دونوں کی خوشیوں سے مہک رہا تھا۔ وہ دونوں بخوبی جانتے تھے کہ اب آنے والی زندگی کا ہر ایک لمحہ صرف اور صرف ان کی محبت کی خوشبو سے مہکنے والا تھا، جہاں اب دور جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ختم شد۔